वेलकम बैक नाज़रीन, वेलकम बैक। जैसे मैंने अभी ज़िक्र किया, हम एक और सेगमेंट के साथ जो कि हम रूहानी सेगमेंट करते हैं खलीफा कारी अरमान चिश्ती साहब के साथ, जो आप अपनी जो ये रूहानी इलाज करते हैं पत्थरों के ज़रिए, कुरानी आयतों से जो है ये लोगों के जो बीमारियां हैं उनका हल बताते हैं। जो मसले मसाइल हैं जैसे कि औलाद का या फिर तलाक या फिर किसी भी किस्म के जो घरेलू मसले मसाइल होते हैं उसका ये कुरानी आयतों के ज़रिए जो है हल बताते हैं। मैं आपको जो है खुशामदीद कहूँगी कि आप आए। जिस तरह से आपको पता है कि हमें मैसेजेस मौसूल होते हैं, पहले तो मैं चाहूँगी कि आप जो है हमारे, क्योंकि जिस तरह से अभी कोविड का एक ये है उसके बारे में मैं चाहूँगी आज आपने पहली दुआ बताएं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ज़ोर इख्तियार कर चुका है और काफ़ी अमवात इसकी वजह से हो चुकी हैं। बिल्कुल ऐसा ही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम मुसलमानों को और अल्लाह की जितनी मखलूक है परवरदिगार अपने फ़ज़ल से महफूज फरमाए। मखलूक तो सारी रब की ही है। अब जो तकलीफ़ है बिलखसूस हमारे पास तो बहुत ज़्यादा है ये पाकिस्तान के अंदर, तो इसके लिहाज से हम यही अर्ज़ करते चलें कि कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा बावज़ू रहा जाए, और जो चीज़ भी आप खाने के लिए इस्तेमाल करें उस पर सूरह नसर 11 मरतबा पढ़ के, अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ के दम करके उनको इस्तेमाल कीजिए। इंशाअल्लाह तबारक ताला अल्लाह करीम है, रहीम है, बहुत ही फ़ज़ल वाली ज़ात पाक है, वो अपना फ़ज़ल फरमाएगा। बात ये होती है कि एहतियात, इलाज से बेहतर एहतियात। हमें चाहिए कि हम अपने इर्द गिर्द सारे माहौल पे नज़र रखें। जैसे बारहा बार हुकूमत बता रही होती है, चिल्ला रही होती है, कह रही होती है कि हजूम वाली जगह पर ना जाएं, रश वाली जगह पर ना जाया जाए, पब्लिक प्लेस से बचा जाए, तो इसी में ही हमारी बेहतरी है। बाकी यूँ मैंने बता दिया, सूरह नसर को 11 मरतबा पढ़ के दम करके जो भी चीज़ आप खाएं इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह तबारक ताला अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखेगा आमीन और आमीन इस आफत से, इस मूज़ी मर्ज़ से परवरदिगार महफूज रखेगा इंशाअल्लाह ताला। इंशाल्लाह। अच्छा, हमारे पास जो मैसेजेस आते हैं वो जी मैं जी आपको बता देती हूँ कि हम उसको अपने पेपर पे नोट कर लेते हैं। और जो लोगों के मसले मसाइल हैं डिफरेंट पाकिस्तान के जो सूबे हैं उनसे हमें मैसेजेस मौसूल होते हैं। सिंध से भी आते हैं, हमारे पास कराची से भी आते हैं। तो अभी जो मैं पहला जो मैसेज है, बुशरा बीबी हैं और बुशरा और मतलब इनकी वालदा का नाम समीना है, जहलम से हैं, औलाद नहीं होती, शादी को 5 साल हो चुके हैं। जी बुशरा बेटा, आपने जैसा सवाल किया है इसके एतबार से हम आपको बताते चलें कि पहले तो कोशिश ये करें कि आपकी जो रिपोर्ट्स वगैरह हैं किसी तरह व्हाट्सएप के ज़रिए या डाक के ज़रिए मेरे एड्रेस पे आप मुझे भिजवा सकती हैं, क्योंकि मेरे नंबर्स एड्रेस स्क्रीन पे चल रहे होते हैं, तो आप मुझे वो भिजवाएं। उसमें देखा जाएगा कि प्रॉब्लम आप में है या आपके शौहर में है, फिर उसी सही। लिहाज से जो है हम इलाज तजवीज़ करते हैं। मगर फिर भी आपने सवाल किया है तो आपके सवाल के एतबार से हम आपको बताते चलें कि आप नमाज पंजगाना की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद सूरह अल-फातर है 22वें पारे में, इसकी आयत नंबर 34 41 मरतबा तलावत कीजिए और पढ़ के एक गिलास पानी भी अपने पास रख लीजिए, उस पर दम करके वो पानी पीजिए बेटे, और ये आयत पढ़ के अपने हाथों पे फूंक मार के अपने जिस्म पे फेरिए। और इसके साथ साथ रात को आप कोशिश करें कि अल्लाह की बारगाह में इल्तिजान सूरत फातिहा की 2 आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन 101 मरतबा पढ़ के अपने कमरे पे दम करें, जिस कमरे में आप बैठती सोती हैं। इंशाअल्लाह तबारक ताला अल्लाह बहुत इंशाल्लाह गफूरुर रहीम है, इंशाल्लाह। वो आपसे हमसे बेहतर जानता है कि आपके हक़ में क्या ज़्यादा बेहतर है। बहरहाल दुआ करना हम सब की ड्यूटी है, आपकी ड्यूटी है, हम सब की ड्यूटी है। अल्लाह की बारगाह में इल्तिजान, उसकी बारगाह में हम इल्तिजा करें। इंशाअल्लाह तबारक ताला उम्मीद है पाक परवरदिगार अपने फ़ज़ल से, अपने करम से बहुत जल्द इस नेमत
یا رحمت جو بھی آپ کے نصیب میں بہتر ہے اللہ آپ کو نوازے گا. دل چھوٹا مت کیجئے, اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. اللہ غفور الرحیم ہے, انشاءاللہ تبارک تعالی اپنا فضل فرما دے گا, سب کچھ بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. ٹیلی ویژن اسکرین پہ نمبر چل رہا ہے, آپ ہمیں کال کر کے اپنا مسئلہ بیان کر سکتے ہیں. چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, کوشش کریں گے. باقی جو ہے اللہ کے معاملات ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتے ہیں, اپنے ایک اشارے پہ جو ہے پوری دنیا جو ہے وہ بدل دیتے ہیں. تو ہم تو اتنے گناہ گار انسان ہیں, ہماری کتنی خطائیں, اللہ تعالیٰ جو ہے کس طرح سے ہماری دعائیں قبول کرتے ہیں, کس طرح سے ہماری خطائیں معاف کرتے ہیں. امید ہونی چاہیے, ایمان پکا ہونا چاہیے. اچھا, ہمارا جو دوسرا میسج ہے افضل احمد ہیں اور ان کی والدہ کا نام کلثوم ہے, سرگودا سے. کاروبار میں ان کو بہت تکلیف آ رہی ہے. صحیح. افضل احمد سرگودا سے کاروبار کے اعتبار سے انہوں نے سوال کیا جی ہے. ہاں. افضل بھائی آپ سے گزارش کرتے چلیں, جیسا کہ ہم اپنے ہر ناظرین کو یہ تنبیہ کرتے ہیں کہ نماز پنجگانہ, نماز کی کسی صورت معافی نہیں ہے. نماز خالصتاً اپنے رب کی بارگاہ میں رجوع کا طریقہ ہے. نماز پنجگانہ پڑھیے, کوشش کیجئے کہ ہر نماز کے بعد سورۃ نساء کی آیت نمبر 85, سورۃ نساء آیت نمبر 85 11 مرتبہ تلاوت کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کوشش یہ کریں کہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 ایک گلاس پانی لے لیجئے. سورہ یاسین آیت نمبر 9 41 مرتبہ پڑھ کے اس پانی پہ دم کر کے اس کے چھینٹے جو ہیں اپنے دکان کی دیواروں پہ لگائیے. انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. اللہ رزق دینے والی ذات پاک ہے, اللہ کریم ہے, اللہ رحیم ہے, فضل فرمائے گا. بات یہ ہوتی ہے میرے بھائی کہ جو بھی عبادت کریں, جو کچھ بھی پڑھیں, اس یقین کے ساتھ کہ اپنے رب کی بارگاہ میں آپ حاضر ہیں, آپ کا رب آپ کو دیکھ رہا ہے. کیونکہ یقین والی جو کیفیت ہوتی ہے, یکسوئی والی جو کیفیت ہوتی ہے, وہ رجوع کا بہترین طریقہ ہے. ایسا نہ ہو دماغ کہیں اور پھر رہا ہے, دعا آپ مانگ رہے ہیں. اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے, ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں نماز پڑھنے کے بعد دعا مانگ رہے ہیں لیکن دماغ ہمارا دنیا میں گھوم رہا ہے. دعا اپنے رب تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں, کس سے دعا کر رہے ہیں؟ وہ رب جو تمام جہانوں کا مالک ہے, وہ رازق ہے, خالق ہے, مالک ہے. اس طریقے سے اور اس یقین سے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں التجا کیجئے کہ اس کو ہم پہ ترس آ جائے, اس کو ہم پہ رحم آ جائے. انشاءاللہ تبارک تعالیٰ جب اس طریقے سے اپنی رب کی بارگاہ میں آپ رجوع کریں گے تو وہ پروردگار ہے, 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے فرمانے والی ہستی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس تکلیف سے آپ کو نجات ملے گی. اس کے ساتھ اگر آپ نگینہ پہننا چاہیں تو عقیق یمنی پہن لیں 8 سے 10 کیرٹ میں. انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اللہ کے فضل سے, اللہ کے کرم سے اس اذیت اور اس کرب اور اس تکلیف سے آپ باہر آ جائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. آمین ثم آمین. اچھا, جمیل احمد اور والدہ کا نام جمیلہ ہے, فیصل آباد سے. صحت ٹھیک نہیں رہتی. جمیل احمد, والدہ کا نام جمیلہ ہے, صحت ٹھیک نہیں رہتی. صحت کے اعتبار سے سوال ہے جمیل صاحب کا. جمیل صاحب, اللہ ہی کریم ہیں, اللہ رحیم ہیں, اللہ شفا دینے والی ذات پاک ہیں. وہی جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو وہی ہمیں شفا دیتا ہے. اس یقین کے ساتھ کہ اللہ بہت ہی کریم رب ہے, رحیم رب ہے, فضل فرمائے گا. آپ کوشش کیجئے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 245 245 ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ تلاوت کیجئے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کوشش یہ کریں کہ باوضو رہا کریں اور درود پاک کی کثرت کیجئے. ٹھیک ہے چشتی صاحب, ایک کالر ہے, پھر اس کے بعد آپ اس کو جو ہے جی مکمل کیجیے گا. السلام علیکم. جی, کون سا بات کرے, کہاں سے؟ محمد ظفر عالم کراچی سے بات. محمد ظفر عالم کراچی سے بات کر رہے ہیں. جی, آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ ظفر عالم نام ہے میرا. جی ظفر عالم. جی. محمد ظفر عالم.
والدہ کا ٹھیک نام؟ ہے ظفر صاحب، آپ اپنا مسئلہ بیان کیجئے۔ مسئلہ یہ ہے بیٹا کہ میرے میں ہمیشہ بیمار رہتا ہے، اوپر آج سرجری والا بھی بنتا ہے، شوگر کا بھی بنتا ہے، اس کے لیے میں جی ظفر بھائی آپ کو بتا دیتے ہیں، آپ ٹی وی کے سامنے رہیں۔ جو والدہ کا نام پوچھتے ہیں کہ بتایا نہیں مجھے لوگ اس کو آپ کی دیکھ لیں۔ والدہ کا نام آپ بتا دیجئے۔ کال ڈراپ ہو گئی جی ہے لائن غالباً۔ ڈسکنیکٹ ہو چکی جی ہے۔ ظفر عالم، والدہ کا نام ہم حوا لکھ لیتے ہیں۔ آپ نے بتایا کہ اکثر اوقات آپ بیمار رہتے ہیں، تو وہی بات جو ہم نے پہلے بھی دہرائی ہے کہ ایک تو پاک صاف رہا کیجئے، باوضو رہنے کی کوشش کیجئے۔ ان فوائد کے ساتھ ساتھ اس کا ثواب بھی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کا اجر بھی دیتا ہے باوضو رہنے کا۔ جہاں تک آپ نے بتایا کہ بیمار رہتے ہیں اکثر اوقات، تو آپ سے گزارش ہے کہ سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 115، سورۃ بقرہ آیت نمبر 115 نماز کی پابندی کیجئے، اور ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ یہ تلاوت کیجئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نگینہ عقیق یمنی پہنیں، اور ایک نگینہ ہوتا ہے در النجف، یہ لے کر پانی کی بوتل میں ڈال دیجئے، اس پانی پہ 101 مرتبہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 پڑھ کے دم کیجئے۔ اس پانی کو پورا دن آپ استعمال کیجئے، یہ کم و بیش آپ 11 سے 21 دن تک کیجئے۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اللہ اپنے پیارے حبیب پاک کے صدقے، اہل بیت کے صدقے آپ پر اپنا فضل فرمائے گا۔ اس تکلیف، اس اذیت سے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ بہت جلد آپ کو نجات مل جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یقیناً آپ ڈاکٹر کے پاس بھی علاج کروا ہی رہے ہوں گے، اس علاج کو بھی نہیں چھوڑنا، کیونکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، دعا اور دوا دونوں چیزیں چاہیے ہمیں۔ بالکل آپ اس کو کرتے رہیے، انشاءاللہ آپ چند دنوں میں ہی اس کا رزلٹ دیکھیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جی ہلو۔ جی جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے۔ ہاں یہ تیسری سے پوچھنا تھا، میری شادی نہیں ہو پا رہی، کب ہوگی، کیسے ہوگی؟ میں بہت نام میرا ایوب ہے۔ جی جی ایوب صاحب۔ والدہ کا نام کیا ہے؟ والدہ کا نام ہے رحمت بی بی۔ رحمت۔ رحمت بی بی۔ عمر کتنی ہے ایوب بھائی آپ کی؟ میری عمر ہے 19 سال۔ 19 سال، جی بتاتے ہیں 19 آپ۔ سال 19 سال، جی ابھی بتاتے تو ہیں بہت آپ۔ چھوٹے ہیں 19 سال۔ ابھی تو 2.5 کا بنا ہی ہوگا۔ زبردست اللہ جی۔ پاک آپ نے اپنا فضل فرمائے، بہت جلدی ہے آپ کو شادی کرنے کی، اللہ تعالیٰ اسباب پیدا فرما دے گا۔ آمین آمین۔ آپ کوشش کیجئے کہ نماز پنجگانہ پڑھی جائے، اور ہر نماز کے بعد سورہ کوثر جو ہے کم و بیش 63 مرتبہ تلاوت کیجئے، 63 مرتبہ، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اپنی مناجات کیجئے، دعا کیجئے۔ وہ رب کریم ہے، رحیم ہے، جو آپ کے حق میں بہتر ہوگا پروردگار انشاءاللہ تبارک تعالیٰ عنایت فرمائے گا۔ انشاءاللہ۔ دل چھوٹا مت کیجئے، ابھی بہت سفر پڑا ہے آپ کا، ابھی تو صرف آپ 19 سال ہیں۔ اللہ پاک مدد کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو طریقہ بتایا ہے یہ شروع کیجئے۔ اس کے ساتھ نگینہ اگر آپ یاقوت پہن لیں 7 سے 8 کیرٹ میں، انشاءاللہ بہت جلد ایسے اسباب پیدا ہو جائیں گے کہ پروردگار آپ کے یہ تمام راستے کھول دے گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اچھا جی، جو میسیجز ہیں ان کی طرف ہم دوبارہ آتے ہیں۔ سمینہ صاحبہ ہیں، ان کے والد کا نام مطلوب ہے، پنڈی میں رہتی ہیں، شوہر کا رویہ ٹھیک نہیں ہے۔ جی بہتر سمینہ بیٹا آپ کو بتاتے ہیں جو آپ نے سوال کیا ہے شوہر کے رویے کے اعتبار سے۔ اچھا، اب آپ کے اس سوال کے بعد ہم آتے، لیکن کالر میں السلام علیکم۔ محمد جی وعلیکم السلام۔ جی جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں محمد واس بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی جی ٹھیک ہے، آپ کا مسئلہ بیان کیجئے۔ سر مجھے بڑی دل کی تکلیف ہے، تو دل بہت درد ہوندی ہے، اینجیوگرافی بھی کرائی ہے، تو ایکو بھی کرائی ہے، تو لیکن کوئی مطلب شفا نہیں ملی۔ اور محمد آپ والدہ کا نام کیا ہے آپ کی؟ والدہ نام مقبول بی بی۔ جی ٹھیک ہے بھیا، بتاتے ہیں آپ کو، ٹی وی کے سامنے رہیں، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ کو بتاتے ہیں اس کے حوالے سے۔ جیسے ہم نے پہلے بھی بتایا ہے کہ
नमाज पंजगाना की पाबंदी कीजिए, नमाज़ पढ़ें, अल्लाह की बारगाह में हाज़िर हों। इंशाअल्लाह तबारक ताला अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, वो करीम रब है। इसके साथ साथ आप कोशिश करें कि अगर आपके घर में या मस्जिद में आप जाते होंगे, जो शख्स नमाज पंजगाना का पाबंद हो, तो 11 दिन तक मसलसल आप ये कीजिए कि 101 मरतबा उसे कहें कि शहादत की उंगली दिल वाले मकाम पर रख कर अल्लाह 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 की सदा लगाए। 101 मरतबा दिल वाले मकाम पर हाथ रख के शहादत की उंगली, लेकिन शर्त यह है कि बंदा पंजगाना नमाजी हो। इंशाअल्लाह तबारक ताला अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह के करम से, अल्लाह की रहमत से 11 दिन के अंदर अंदर आप देखेंगे कि इस तकलीफ़ से परवरदिगार आपको निजात देगा। और दूसरा, अगर आप नगीना इसमें लाजवर्द पहन लें, लाकड़ फ्रेम में पहने, अंगूठी में नहीं, लाकड़ फ्रेम में पहने, इंशाअल्लाह ताला इस तकलीफ़ से पाक परवरदिगार आपको निजात दे देगा। आमीन। इसके साथ साथ दीगर अगर खुदा न खास्ता कोई बीमारियां होंगी तो रब ताला उनसे भी निजात देगा। इंशाअल्लाह इसको कीजिए। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा बात? बोल रहा हूँ, कराची नाजमाबाद से। रकीमुद्दीन जी जी, वालदा आप का अपना नाम क्या है? मसला बयान कीजिए। जी, मेरी वालदा का नाम है खुर्शीद आरा बेगम। जी, मसला क्या है भैया? मसला ये है कि मैं बीमार हूँ, काफी दिन से समझ में नहीं आ रहा। डॉक्टर का बहुत इलाज करा रहा हूँ, हकीमों का भी करा रहा हूँ, रूहानी भी करा रहा हूँ, लेकिन समझ में नहीं आ रहा। क्या है, वीकनेस होती जा रही है, खाना नहीं लग रहा जिस्म पे, और वेट गिर रहा है। जी भैया, आपको बताते हैं, आप टीवी के सामने रहें, इंशाल्लाह आपको आपकी तकलीफ़ के हवाले से बता देते हैं। आप कोशिश कीजिए रकीमुद्दीन के नमाज पंजगाना की पाबंदी कीजिए और हर नमाज के बाद सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 9, सूरह मुज़म्मिल आयत नंबर 9 11 मरतबा तलावत कीजिए। अव्वल व आखिर 11 मरतबा दरूद इब्राहीम के साथ। पानी का गिलास अपने पास रखें, उस पर दम करके वो पानी पिएं। इसके साथ साथ जो भी चीज़ खाएं, इस सूरत को 11 मरतबा पढ़ के उसको खाइए। जब इसको आप मुसलसल 1-2 दिन पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ये सूरत आपको ज़बानी याद हो जाएगी, जब आप तसलसल रखेंगे इसके अंदर। तो बस फिर ये है कि इसको कम व बेश 21 से 41 दिन तक करते रहिए। और इसके साथ साथ नगीना जो है, अगर आप इसमें पुखराज पहने 8 कैरेट में, इंशाअल्लाह तबारक ताला सेहत के एतबार से, तंदरुस्ती सेहत के एतबार से, माली जिस्मानी हर एतबार से परवरदिगार अपने प्यारे हबीब पाक के सत्य करम फरमाएगा। इस अज़ियत से, इस तकलीफ़ से आप इंशाअल्लाह बाहर आ जाएंगे, लेकिन इसको मुसलसल करते रहिएगा, नागा मत कीजिएगा इंशाल्लाह। अच्छा, जो समीना बीबी का जो सवाल है, उनके शौहर के साथ जी उनके जी मामला जी ठीक जी नहीं है। जी समीना बेटा, आपने जो सवाल किया शौहर के रवैये के एतबार से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उनको जो भी दोनों में से, अब आपने बता तो दिया, अब हमें नहीं पता, हम कौन सा सामने बैठे हैं कि आप गलत हैं या वो गलत हैं, लेकिन बिलअमूम होता यही है कि ताली जो है दोनों हाथों से ही बजती है, एक हाथ से नहीं। अल्लाह की बारगाह में दुआ करेंगे कि अल्लाह, अगर वो आपसे गलत कर रहे हैं तो खुदा तबारक ताला उनको हदायत दे, अपने रवैये में वो तब्दीली लाएं। आपसे भी ये गुजारिश है कि बदज़ुबानी से परहेज़ कीजिएगा, ज़बान दराज़ी से परहेज़ कीजिएगा, क्योंकि इसी वजह से मसाइल पैदा होते हैं कि जब औरत जो है बराबरी करना शुरू करती है तो उससे फिर इख्तलाफात बढ़ते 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 खुदा न खास्ता किसी बड़ी तकलीफ़ की तरफ चले जाते हैं। आपसे ये गुजारिश है कि आप नमाज पंजगाना की पाबंदी कीजिए और हर नमाज के बाद सूरह यासीन की आयत नंबर 7 ले लीजिए। आयत नंबर 7 ये आप तकरीबन 41 मरतबा तलावत करें और पढ़ के हर खाने वाली चीज़ पे जो घर में आप पकाती हैं उस पर दम कीजिए, अपने घर पे दम कीजिए और कोशिश कीजिए कि बाद नमाज इशा, जाए नमाज पे इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद अल्लाह की बारगाह में, जैसे मैंने पहले बताया कि 101 मरतबा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन ये तकरार कीजिए उस रब करीम की बारगाह में। अल्लाह दुआओं को सुनने वाला है, अल्लाह तकलीफ़ों को हल करने वाला है। इंशाअल्लाह तबारक ताला जब अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी से, इनकसारी से अपनी मनाजात करेंगी तो परवरदिगार इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको इस तकलीफ़ से निजात दे देगा इंशाल्लाह। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं जी। अस्सलाम वालेकुम।
हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा बात करें? मैं मोहम्मद परवेज बात कर रहा हूँ कराची से। जी, अपना मसला बयान कीजिए परवेज साहब। मैं नॉर्थ कराची से बात कर रहा हूँ परवेज। जी जी परवेज साहब, वालदा आप का नाम क्या है परवेज मसला भाई? ये है कि मेरा ये मसला है कि मैं काम करता हूँ लेकिन बचत नहीं होती मेरे काम पैसों में। वालदा काम का नाम है लतीफ भाई। जी ठीक है, बताते हैं आपको मेरे दोस्त, इंशाल्लाह टीवी के सामने रहें, आपकी तकलीफ़ का हाल आपको बताते हैं कि रोज़गार काम तो होता है लेकिन उसमें बचत नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना फ़ज़ल फरमाए आपके ऊपर। आमीन। आप जो भी काम करते हैं कोशिश कीजिए कि ईमानदारी के साथ, क्योंकि अल्लाह को ये अमल पसंद है। इसके साथ साथ बावजू खड़े हुआ करें, दुकान है, जो भी आपका सिस्टम है बावजू रहा करें, और बैठे बैठे कोशिश करें कि दरूद पाक की कसरत की जाए। उसमें दरूद इब्राहीम पढ़ सकते हैं, छोटे दरूद पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं, दरूद पाक है। जब आप इंशाअल्लाह तबारक तआला इन सारी चीज़ों को अपना कर परवरदिगार की बारगाह में इल्तिजा करेंगे तो वो रब है, राज़िक वो रब ही है, और वो बरकत भी देगा इसमें इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह। कनात करना सीखें, दिल में ये गुमान रखें कि जो मिला अल्लाह के फ़ज़ल से वो आपके लिए बेहतर होगा इंशाअल्लाह ताला। जो बताया है पढ़ने के लिए इसको पढ़िए, इंशाअल्लाह परवरदिगार अपने प्यारे हबीब पाक के सदक़े करम फरमा देगा। इस तकलीफ़ से इंशाअल्लाह निजात मिल जाएगी आपको इंशाअल्लाह। अच्छा, सलमा बीबी हैं और इनकी वालदा का नाम नज़ीरा है, नवाबशाह से। औलाद कहना नहीं मानती। औलाद के एतबार से सवाल किया है तो इनसे गुजारिश करेंगे बेटा कि आप, जैसे हमने पहले ही प्रोग्रामों में बताया है कि जब रात को बच्चे सो जाए ना तो सूरह सफ़ जो है ये 3 मरतबा पढ़ के, अगर बच्चे छोटे हैं तो सीधे और उल्टे काम में फूंक मारें, अगर बड़े हैं तो कमरे में दम कर दिया कीजिए। ये 7 दिन तक कर लीजिए। इसके साथ साथ आप कोशिश कीजिए कि सूरह बकरा की आयत नंबर 115, सूरह बकरा आयत नंबर 115 हर नमाज के बाद 33 मरतबा तलावत कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ कीजिए। वो रब है, दुआओं को सुनने वाला है, मनाजात को सुनने वाला है, हदायत देने वाला है। इंशाअल्लाह तबारक तआला परवरदिगार अपने प्यारे हबीब पाक के सदक़े बहुत जल्द आपको इस तकलीफ़ से निजात देगा। इस अमल को जारी रखिए, कोई इसमें ज़्यादा देर नहीं लगती है। सूरह सफ़ जो बताई है वो तो सिर्फ 7 दिन तक पढ़नी है, बाकी जो 100 आयत नंबर 115 सूरह बकरा बताई है ये आप मुसलसल पढ़ती रहा कीजिए। इंशाअल्लाह ताला मेरे रब के फ़ज़ल से, मेरे रब की मेहरबानी से इंशाअल्लाह इसमें आपको बेहतरी मिलेगी इंशाअल्लाह। अच्छा, अजमल भट्ट और वालदा का नाम नरगिस है, हैदराबाद में इनकी रहाइश है। इनके जो भाई हैं उनका रवैया इनके साथ सही नहीं है। अजमल भट्ट, ठीक। अजमल भट्ट साहब आपने जो सवाल किया इसके एतबार से आपको बता देते हैं। अब आप भाई छोटे हैं या बड़े ये तो हमें नहीं पता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके दिलों में भी मोहब्बत पैदा करे और आपके दिल में भी उनकी मोहब्बत बरकरार रहे। आप कोशिश कीजिए कि हर नमाज के बाद सूरह नहल है पारा नंबर 14 में, इसकी आयत नंबर है 90। हर नमाज के बाद 33 मरतबा तलावत कीजिए। अव्वल व आखिर दरूद 11 मरतबा दरूद इब्राहीम के साथ। एक बात मैं नाज़रीन को बताता जाऊँ यहाँ पे कि बज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम दरूद इब्राहीम का नहीं बता पाते, किसी बात वक्त ऐसा होता है, लेकिन ये तय है कि जो भी आप पढ़ाई करते हैं इसमें दरूद पाक ज़रूर शामिल किया कीजिए, क्योंकि दरूद पाक की बड़ी फजीलत है, बड़ी अहमियत है। इसके बग़ैर दुआएं कबूल नहीं होती। हमने तो ये सुना है अपने अकाबरीन से, अपने उलमाए आज़ाम से, कि दुआ जो है जब तक आप आगे पीछे दरूद पाक नहीं पढ़ते वो दुआ मुअल्लक रहती है, अल्लाह ताला उनको सुनता नहीं है। तो इसलिए गुजारिश ये है कि जो भी वज़ाइफ आपको बताए जाएं उसमें दरूद पाक लाजम है, ज़्यादा से ज़्यादा 11 मरतबा और कम से कम जो है 7 मरतबा। अब ये आप पे डिपेंड है, इनको पढ़ा कीजिए। तो अजमल भट्ट साहब को हम बता रहे थे, ये आप पढ़िए, इंशाअल्लाह तबारक तआला अल्लाह उनके दिलों में आपके लिए मोहब्बत पैदा फरमाएगा। आप अपना रवैया ठीक रखें,
اپنی طرف سے کوشش کیجئے کہ جو محبت ہوتی ہے بھائیوں والی اس کو روا رکھیں. اللہ نے چاہا تو اپنے پیارے حبیب پاک کے صدقے ان کے دلوں میں بھی آپ کے لیے محبت پیدا ہوگی اور چند دنوں میں ہی بہتری ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ آپ کوشش کیجئے کہ نگینہ جو ہے اس میں اوپل پہن لیں 8 کیرٹ میں. انشاءاللہ تبارک تعالی اللہ اپنے پیارے حبیب پاک کے صدقے کرم فرما دے گا. انشاءاللہ اس میں بہتری ہو جائے گی انشاءاللہ. کیونکہ میسیجز تو بہت سارے، کیونکہ ٹائم بہت زیادہ شارٹ ہے ہمارے پاس، کیونکہ ہم ابھی اینڈنگ کی طرف جا رہے ہیں. تو میں بس امید کرتی ہوں ہمارے ناظرین کو آج کا جو ہمارا پروگرام، ہمارے جو دونوں سیگمنٹس ہیں، جو ایک ہم نے عوام کے لیے کیا اور دوسرا یہ بھی ہمارے ناظرین ہماری عوام کے لیے، ظاہری سی بات ہے قرآن کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہے، اس کا ہر طرح کا علاج، ہر طرح کی بات قرآن کے ذریعے ہمیں بتائی گئی ہے. اور جو ہے لیکن ہم لوگ اس طرح سے جو ہے عمل نہیں کرتے. ہم نے اپنے گھروں میں جو ہے قرآن شریف لے کے رکھا تو ہے، لیکن وہ صرف غلاف کی حد تک رہ گیا، اس کے اوپر کافی مٹی ہے. تو یہ ایک بہت ہی افسوس کا مقام ہے. آپ لوگ اس کو کم از کم ایک لائن پڑھیں، لیکن پڑھا کریں. اگر آپ لوگوں کے پاس ٹائم نہیں تو جمعے کے دن جب آپ لوگ نماز کے لیے جو ہے غسل کرتے ہیں، پاک صاف ہوتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، تو اس کے بعد آدھا گھنٹہ بے شک نکال کے ایک لائن پڑھ لیں. میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا چشتی صاحب، آپ نے اپنا وقت دیا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ادا سے دیں اجازت. مجھے اور میری پوری ٹیم کو دعا میں یاد رکھیں. فیڈ بیک دینا نہ بھولیں. اللہ حافظ.